अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर नसीर हुसैन के चैनल M5 से आसिम आबदी आपसे मुखातिब हैं। मुल्तान दरअसल डॉक्टर नसीर हुसैन की जाए पैदाइश भी है और मुल्तान के बारे में ये तहकीकाती प्रोग्राम आपके लिए पेश किया जा रहा है चैनल M5 से, और इसकी तहकीकात के सिलसिले में बहुत मेहनत की गई है। इसके तमाम कॉपीराइट्स जो हैं वो डॉक्टर नसीर हुसैन के उसमें महफूज हैं। अगर किसी को कोई तहकीक के बारे में मालूमात करनी हो तो वो डॉक्टर नसीर हुसैन साहिबा से रब्ता करे। इस वक्त हम मुल्तान शहर के किले पे, मोहम्मद बिन कासिम के किले पे खड़े हुए हैं और दमदमे के साथ नीचे खड़े हैं। दमदमा बेसिकली हिंदी ज़बान का लफ्ज़ है जिसमें ऊंचाई को दमदमा कहा जाता है, और एक ये कोने पे भी बनाया जाता था, 4 कोने बनाए जाते थे किले के, और इसको जमजमा भी फ़ारसी ज़बान में कहा जाता है। इसके ऊपर बेसिकली किले की हिफाजत के लिए तोप रखी जाती थी जो इसको महफूज बनाती थी। अस्सलाम वालेकुम। चैनल M5 से नसरीन हुसैन परवेज़ मुल्तान से आपसे मुखातिब है। मुझे मुल्तान क्यों आना पड़ा? पहली बात तो ये थी कि हमारे चैनल M5 पर हम बहुत सारे जहाँ हमारा मज़हब का हवाला है, जैसे आप जानते हैं कि 5 फोकल पॉइंट है: माँ, मज़हब, मुआशरा, मईशत और मीडिया। तो मज़हब सिर्फ वो नहीं है जिसमें आपको वो चीज़ें बताई जाती हैं जो हम उलमा और मौलवी साहिबान से सुनते रहते हैं। मज़हब के कुछ तारीख़ी हिस्से भी हैं, इंसानी तारीख़ के हिस्से भी हैं। मैं आपको मुल्तान इसलिए लेके जाना चाह रही हूँ अपने नाज़रीन को चैनल M5 के, कि इंसानी तारीख़ से पहले मुल्तान की हैसियत क्या थी और यहाँ कौन सी मखलूक आबाद थी। मुल्तान के बारे में ये तो आप सब ने बहुत दफ़ा सुना होगा, कई डॉक्यूमेंट्रीज़ में भी, अब तो सोशल मीडिया पे बहुत कुछ वायरल हो रहा है। उसमें कुछ क़यास आराइयाँ भी हैं, कुछ एग्ज़ैजरेशन है कुछ चीज़ों की, और कुछ सिर्फ ज़ेब दास्तान के लिए लोगों ने कि हम चूँकि यूट्यूब पर हैं तो हम जो चाहे कह देंगे वो ठीक ही होगा। कई दफ़ा वो ठीक भी होती हैं चीज़ें, और कई दफ़ा वो गलत और क़यास आराइयों पर भी मबनी होती हैं। मैं आपको मुल्तान की उस तारीख़ी हैसियत से मुतारिफ़ कराना चाहती हूँ जिसके बारे में ग़ालिबन न मैंने कभी सुना था और न ही आपने कभी सुना होगा। लेकिन हमारे पास मुस्तनद तारीख़ी हवाले, मुस्तनद रिसर्चर्स जो मुल्तान शहर पर काम करते रहे हैं, हम उनके हवाले से बात करेंगे। उम्मन लोग कहते हैं ये वलियों का शहर है, गर्द गर्मा गदा और गोरिस्तान, यानी ये फ़कीर और गर्द मट्टी और गोरिस्तान कब्रों का शहर है। तो यकीनन इंसानी तारीख़ के बाद की ये बातें हैं। उससे पहले क्या था उससे आपका मैं तारुफ़ कराती हूँ। ये इंसानी तारीख़ यानी कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से जो तारीख़ शुरू होती है, उससे पहले मुल्तान जन्नात का मस्कन था और इब्लीस का दारुल खलाफा था। मुल्तान ये उसका कैपिटल था। मेरे पास आज जो एक्सपर्ट्स हैं उसमें सैयद मेहदी रज़ा काज़मी हैं। वैसे तो अब ये कनाडा में सुकूनत इख्तियार की हुई है इन्होंने, लेकिन इनका गांव और ज़मींदारी शुजाबाद में है। इसी तरह दूसरे सैयद मोहम्मद आसिम आबदी हैं जो मुल्तान ही में सुकूनत इख्तियार की हुई है, यहीं पैदा हुए, यहीं पले बढ़े, लेकिन ये बाय प्रोफेशन इन्होंने चार्टर्ड अकाउंटेंट भी हैं, MBA भी किया हुआ है। इसी तरह मेहदी रज़ा काज़मी ने इंजीनियरिंग की हुई है फैसलाबाद यूनिवर्सिटी से, लेकिन इन्होंने UET से लाहौर से UET लाहौर से इन्होंने अपनी इंजीनियरिंग की हुई है। और इन दोनों से जिस मौजू पर गुफ्तगू होगी तो आपको ये मानना पड़ेगा कि पीरों, आमिलों, फ़कीरों, तावीज़ गंडे करने वालों और क़यास आराइयाँ करने वालों में और इनकी गुफ्तगू में आपको एक वाज़ेह फ़र्क महसूस होगा। तो आइए इन दोनों से आपका तारुफ़ कराते हैं, और जो मैंने कहा उसकी तस्दीक मैं इन दोनों से कराना चाहती हूँ।
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आसिम मोहम्मद आसिम साहब भी और मेहदी रज़ा काज़मी साहब भी। अब बताइए, जो मैंने कहा और जो मुझे पता चला, तो उसमें कहाँ तक सदाकत है और इसका तारीख़ी हवाला क्या है? आप पहले बात करें। नहीं, ये लखनऊ वाले आप लोग नहीं है दोनों के। पहले आप ये आप इस पर मैं वहाँ से बात करूँगा, जैसे आपने कहा कि आदम से पहले क्या था। जी बेसिकली इब्लीस जो था, वो इब्लीस तो उस वक्त बना जिस वक्त उसने सजदे से इनकार किया। शैतान बना वो उस वक्त। पहले इब्लीस था, वो इब्लीस था। उसका नाम इब्लीस था। इब्लीस था, उसने सजदे से इनकार किया तो जी शैतान हो गया। जी। लेकिन उसके बारे में ये कहा जाता है कि ज़मीन के चप्पे चप्पे पे उसने सजदा किया, ज़मीन के। ज़मीन। तो अब उसकी उस रुए ज़मीन को अगर देखा जाए तो उस रुए ज़मीन में जो उसका मरकज़ था वो इतनी उसमें मुल्तान जो है उसमें शामिल हाल रहा है, और इब्लीस के मुल्तान यानी कि शैतान के इब्लीस के, और जब उसका पाए तख्त उतारा गया यहाँ पर जी और नीचे आता था जिन्नात से खिताब करने, क्योंकि अल्लाह के और जिन्नात के दरमियान जो राब्ते का बाइस बनता था वो इब्लीस फरिश्ता था। अच्छा। और जो भी शयातीन क्योंकि जिन्नात भी दो किस्म के थे, शयातीन जिन्नात भी थे, बेहतर अच्छे जिन्नात भी थे। इसी तरह जिन्नात के अंदर भी जो है मज़ाहिब पाए जाते हैं। जिन्नात में हिंदू मज़हब भी है, पारसी जिस मज़हब तरह भी है, इंसानों के बहुत सारे मज़ाहिब हैं, हैं, बहुत सारे। इसी तरह जिन्नात में भी बहुत मज़ाहिब सारे, पाए जाते ठीक हैं। जो शैतान जिन्नात होती है उनमें हिंदू जिन्नात ज़्यादा पाए जाते हैं या पाए जाते थे उस वक्त? अब भी हैं। अब भी हैं। यानी कि जो शैतानियात के जिन्नात हैं, जिसमें हिंदू कहते हैं काली माता। ठीक है, काली माता। काली ठीक माता जो है, जब उन्होंने कोई काला काम कराना होता है यानी कि गलत काम कराना होता है, ब्लैक वो मैजिक, जिसे black ब्लैक magic, साइंस का black नाम मैंने science दिया है जी, जिसको मेरे वालिद कहते ने हैं, दिया था जी। तो उसमें वो काली माता से रुजू करते हैं, और काली माता के ही कंट्रोल के अंदर शैतान जिन्नात हैं। सारे हाँ। सारे जन्नात सारे या जो जिन्नात, सिर्फ हिंदू मत से जो ताल्लुक हिंदू रखते मत से ताल्लुक रखते हैं, ओके। शैतान जिन्नात वो काली माता के कंट्रोल में होते ठीक हैं, है। उनके मजहब के मुताबिक। ठीक है। और हिंदू मज़हब जो है वो दुनिया के इस वक्त दुनिया के पुराने तरीन मज़ाहिब में शुमार है। हाँ, 5000 साल पुरानी 5000 माइथोलॉजी है उनकी। जी, और ये उनका मजहब नहीं है, उनके पास हाँ माइथोलॉजी जी, है। मजहब हमारे हाँ, पास है। उनके मैथोलॉजी ही है, और ये माया मज़ाहिब से ही होता हुआ ये यहाँ पे जो माया कैलेंडर था जी उसी से होता हुआ यहाँ आर्यंस जो थे। यहाँ पे बरसीर में आए थे, और वही आर्यंस जो हैं वो उनकी 7 ज़ातें बनी। अच्छा। ठीक है ना, जो सुपीरियर ज़ात है हिंदुओं की ब्राह्मण, ठीक है ना। जैसे अगर मुसलमानों में सादात कह लो तो वो उनमें वो ब्राह्मण है, हुसैनी पंडित भी हुसैनी कहलाते पंडित हैं भी, तो वो उसमें वो ब्राह्मण जो हैं वो सारा मजहबी फरवर जो है कंट्रोल करते हैं। ठीक है। और तमाम किस्म के जो मंदिरों का इंतज़ाम है वो कंट्रोल करते हैं। तो वो अगर किसी को कह देंगे ना कि इसने गलत किया, मार दो, तो बस अटैक हो जाए। ठीक है। और सबसे नीचे जो है फिर वो उनकी ज़ात पात में वो शुक्राना और सारे चीज़ें। ठीक है। और नंबर 2 के ऊपर जो हैं उनमें उसमें वो लोग आते हैं हिंदुओं में जो कि फौजी कहलाते हैं, खश्तरी, जिन्हों में भी फौज प्रोफेशंस भी होते हैं। प्रोफेशंस हैं। अच्छा। और जिन्हों में प्रोफेशंस भी हैं, आज के जिन्नात में भी प्रोफेशंस हैं, जिन्हों में डॉक्टर्स भी होते हैं, इंजीनियर्स भी होते हैं, प्रोफेसर्स भी होते हैं, सब होते हैं। ठीक है। और वो हमारे दरमियान इंसान बन के पढ़ते हैं, और अच्छे जिन्नात जो होते हैं वो फिर वो मदद भी करते हैं। ठीक है। अच्छा, अब मेरी गुफ्तगू हो रही थी कि इंसानी क्योंकि इसी तारीख में से पहले क्या था। भूत पलीत का भी है ना? नहीं, भूत का ताल्लुक इंसान से नहीं है, जन्नात में से नहीं। उनसे भी नहीं। जो आई मीन जिन्नात से नहीं है। भूत जो है वो एक बदरूह कहलाती है। अच्छा, इसीलिए पलीत भी कहा। हाँ, भूत पलीत जो है, मिसाल के तौर पे अगर किसी का इंतकाल हो जाए तो कहते हैं भाई दुआएं पढ़ के उसको बख्शो, और इस तरह की सारी उसके साथ किया जाता है। या कोई अगर शख्स खुदकुशी कर ले, ठीक है, ठीक है ना, तो उसकी रूह को जो है इत्मीनान दिलाने के लिए, क्योंकि जब इंसान को तकलीफ़ होती है तो इंसान के जिस्म से जब रूह निकलती है तो इंसान का जिस्म तो जल के राख हो जाता है या कोयला हो जाता है, ठीक है, और मिट्टी कैसा बन गया। लेकिन जो रूह की तकलीफ़ होती है ना,
وہ تا قیامت اس کو رہتی ہے. اگر اچھا. کسی شخص نے اپنے آپ کو آگ لگا کے آتما کیا کی ہے یا خودکشی کی ہے تو اس کو جو جلنے کی تکلیف ہے نا ہاں. اس کی روح میں ہمیشہ رہے گی. اور وہی چیز جب اگر مثال کے طور پہ کسی شخص نے خودکشی کی ہے اور وہ کسی اور کی وجہ سے کی ہے, جیسے اس کا مطلب ہم حرام موت اس کہتے ہیں. حرام موت اسی وجہ سے کہتے ہیں. ہندوؤں کی فلموں بھی دکھایا جاتا ہے جیسے, یا مسلمانوں کی فلموں میں دکھایا گیا کہ خودکشی کی ہے کسی وجہ سے کی ہے, جس وجہ سے کی ہے, تو جب وہ اس تکلیف میں اس کی روح رہے گی نا تو وہ روح جو ہے وہ اس شخص کو جس کی وجہ سے کی ہے نا اس کو تکلیف دیتی ہے. اچھا, میں اب آپ کو یہاں عاصم اب میں چلا تھا وہ شیطانیت سے آدم سے پہلے کیا تھا, ٹھیک. تو وہ چیز کے تاریخ میں یہ ملتا ہے کہ تاریخ میں کہ ایک جو ہے وہ فلپین میں اس کا قدم تھا, آئی مین اچھا, پیر فلپین فلپین میں, اچھا. اور آج بھی فلپین کے اندر جنات موجود ہیں. ٹھیک ہے. دوسرا جہاں پہ حضرت سلیمان کی حکومت تھی, اچھا, ٹھیک. آئی تھنک یمن, مجھے یمن میں یا ہیکل سلیمانی جہاں پر ہے تو وہ ظاہر ہے وہ یمن اور مصر میں, مصر کے اندر ہے مصر میں وہاں پہ. تو غالباً میں اس میں بھی میری اندازہ یہ ابھی اسی طرف آتے ہیں تو پھر ہم کرتے ہیں بات. اچھا ہاں. اور تیسرا جو ہے, تیسرا ملتان کے اندر جو ہے, لیکن ملتان کے اندر زیادہ شیطانی جنات نمبر 2 کے اوپر تھے, اور جو فلپین اور حضرت سلیمان کی حکومت تھی اس میں زیادہ تھے. حضرت سلیمان نے, جب پیغمبر جو سلیمان علیہ السلام تھے, انہوں نے باقاعدہ حصار کھینچ کے ان جنات کو قید کیا فلپین کے اندر. اسی میں سے ایک ان کے آصف برقیہ کو تو آصف برقیہ جن نہیں تھے. آصف برقیہ جو تھے وہ اس وقت کے ایک عالم تھے, لیکن وہ جن کی شکل میں کہلاتے ہیں جو تخت اٹھا کر بلقیس کا لے آئے تھے, ملکہ بلقیس کا. نہیں, ان کے اس میں موجود جن نے کہا تھا کہ میں آپ کا تخت جو ہے محفل برخاست ہونے سے پہلے لا سکتا ہوں. اچھا. جس پہ آصف برقیہ جو ان کے وزیر تھے اور انسان تھے یا انسانی شکل میں انسان تھے, ٹھیک ہے نا, جس پہ مولا علی علیہ السلام نے کہا کہ آصف برقیہ جو ہیں ان پہ اسم اعظم کا علم تھا. اچھا, اب میں 1 منٹ کے لیے آپ کو روکوں گی تھوڑا سا, اور مہدی رضا کاظمی صاحب کی طرف آتی ہوں. ظاہر ہے جب دو لوگ عورت بیچاری تو خواہ خواہ بدنام ہے کہ اس کی 2 عورتوں کی ایک گواہی ہے, تو یہاں تو پھر میرا خیال ہے کہ وہ 2 گواہیاں, 4 گواہیاں ہو گئی, پھر تو 4 عورتوں کی 4 عورتوں کی گواہیاں آپ 2 مردوں کی گواہی کے برابر ہیں. مہدی رضا, آپ مجھے یہ بتائیے کہ جو کچھ ابھی انہوں نے عاصم نے کہا, اس میں آپ کی جو نالج ہے, کیونکہ میری تو زیادہ تر گفتگو آپ سے شروع ہوئی تھی یہ جنات کے حوالے سے, پھر میں عاصم کی طرف متوجہ ہوئی کہ عاصم کے پاس بھی مجھے معلوم تھا یہ تو پورا چلتا پھرتا انسائکلوپیڈیا ہے, جیسے کہ آپ بس وہ پاس ورڈ دینے کی ضرورت ہے آپ کے کمپیوٹر کو, اس کے بعد جیسے آپ کے کمپیوٹر سے نالج پھوٹتی ہے, ان کے کمپیوٹر کا بھی یہی حال ہے. تو آپ بتائیں مہدی رضا کہ جو کچھ ابھی عاصم رضا نے کہا اس میں آپ کی اس میں کہاں تک نالج ہے اور کہاں تک تصدیق ہے؟ سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ نے جو پروگرام شروع کیا اور اس میں جو موضوع دیا وہ بحیثیت خود وہ اتنا نوعیت کے حساب سے بھی بہت وہ اتنا واسٹ ہے, اتنا وسائل ہے, اس کے اتنے پہلو ہیں کہ آپ ایک جگہ کا ملتان, جیسے ہم نے ملتان کا شروع کیا تھا اور وہ تقریباً پوری گفتگو میں ملتان کا بہت کم ذکر ہوا. نہیں, ابھی ہمارے ہیں نا آگے کہ ملتان سے کیسے شروع ہوا تھا. تو لیکن اس میں چونکہ اتنی تفصیلات ہیں, اتنی زیادہ تفصیلات ہیں, اور وہ مذہب کے حوالے سے بھی ہیں اور تفصیل طلب ہے یہ پورا موضوع, اس لیے ہم اس کو تاریخ کے حوالے سے بھی ہیں. ہاں, اچھا, تاریخ بھی 2 قسم کی ہے, ایک ریٹن ہسٹری ہے اور ایک وربل. ایک وربل جو سینہ و سینہ جو قصہ کہانیوں میں پہلے ہوتا تھا. اچھا, انہیں بھی آپ ڈینائی نہیں کر سکتے, بالکل نہیں کر سکتے, کیونکہ ان میں بہت سی حقیقتیں بھی پوشیدہ ہوتی ہیں. حافظ صاحب نے زبردست طریقے سے اس پہ روشنی ڈالی. اگر میں اسے لے کے چلوں تو ظاہر
سارے اتفاق ہوگا، کیوں نہیں ہوگا؟ آپ نے جو کہا تھا کہ اتفاق ہے یا نہیں ہے، اتفاق ہوگا، بس انہیں تھوڑا سا وقت کی کمی کی وجہ سے شاید وہ نہ ایلیبریٹ کر سکیں۔ ملتان کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو تاریخ اسلام جناب نجم الحسن کراروی صاحب کی کتاب ہے، اس میں انہوں نے باقاعدہ حوالہ جات سے پری ہسٹورک جو فیکٹس بیان کیے ہیں، ان میں انہوں نے یہ ثابت کیا، انہوں نے لکھا ہے کہ ملتان جو تھا وہ پائے تخت رہا ہے ابلیس کا۔ اچھا، یہ ایک اتنا یہ مختلف مورخین کی مختلف رائے ہیں اور مختلف محققین کی مختلف رائے ہیں، اس کے بارے میں اتنی تحقیق ہے۔ جناب آدم علیہ السلام کے بارے میں آپ کو شاید معلوم ہی ہوگا، یہاں تک بھی کہا جاتا ہے کہ 70 آدم گزرے، ایک آدم نہیں گزرا، ایک آدم کے بعد۔ اچھا، اس کا پروف ایک اس طرح سے بھی ملتا، آپ اگر جو آج کل جو محکمہ سارے قدیمہ اور پوری دنیا میں اس پہ کام ہو رہا ہے، آپ یہ دیکھیں گے کہ جناب آدم کا پیریڈ جب کیلکولیٹ کرتے ہیں ہمارے ہسٹورین، اور اس کے بعد انسانی ڈھانچے لاکھوں سال پرانے برآمد ہو رہے ہیں، ہمارے بچوں کے لیے بہت بڑی کنفیوژن ہو جاتی ہے۔ اچھا، کہ کون سے آدم؟ کہ یہ آدم آپ کہہ رہے ہیں کہ پہلا آدمی یہ جب بنا، یہ نکل رہے ہیں وہاں، اب آپ صحیح کہہ رہے ہیں یا یہ صحیح کہہ رہے ہیں؟ اب یہ وہ چیزیں ہیں جو اس موضوع سے متعلق نہیں وہ ہے، تو ہم اگر ہم ایک اہل تشیع کی جو تاریخ ہے اس میں جائیں تو آدم سے پہلے جو ہستیاں تخلیق، نہیں یہ اہل تشیع اور نہیں، یہ بات اس کی ہے ہی نہیں، یہ ہسٹری کی بات ہے، یہ ہسٹری ہے، یہ آدم سے بھی پہلے تخلیق کی گئی تھی ہستیاں، میں ان کی بات کر رہی ہوں۔ میں بتا رہا ہوں نا کہ آدم سے پہلے 70 آدم کو گنیے گا، 70 آدم تک کہا گیا ہے۔ اچھا، گاڈ نوز اس سے زیادہ ہوں، آپ کی انسانی ریسرچ وہاں تک پہنچی نہ ہو، تو خیر۔ اچھا، جنات کے بارے میں اگر تھوڑا سا کریں کہ اس روئے زمین پہ انسان سے پہلے جنات تھے، ایک مخلوق تھی، مخلوق خدا کے طور پہ، بالکل۔ اور یہ 3 مخلوقات ہیں جو اس دنیا میں آئی ہیں، اور تیسری مخلوق جو ہے نا وہ انسان تھا۔ اس سے پہلے جنات اور اس سے پہلے ایک اور، یا پہلے جنات اور بیچ میں ایک اور، اس کے باقاعدہ نام دے دیا۔ اچھا، تھوڑی سی میں تفصیل بتا دوں پھر آپ کو۔ وہ انہیں کیوں ختم کیا گیا اس کی بھی ریزن دی گئی، انہوں نے کہا کہ انہوں نے زمین میں فساد پھیلایا، اور ایک جگہ یہاں تک لکھا ہوا میں نے پڑھا کہ وہ اپنے گھر بیٹھے اپنے دشمن کو ہزاروں میل دور ختم کر دیا کرتے ہیں۔ مطلب یہ تو آج جو میزائل ٹیکنالوجی ہے، اب آپ اسے جس طرح سے ڈیفائن کریں، میں وہی کہہ رہی ہوں نا کہ یہ میزائل ٹیکنالوجی جو ہے یہ ان کے پاس پہلے سے تھی۔ میزائل تو میٹر ہے، میٹل ہے نا، لیکن میزائل جو ہے میٹر ہے، وہ جو بات کر رہے ہیں کہ یہاں سے سوچا اور وہاں ختم ہو گیا، نہیں وہ بھی ہے اور وہ ان کا پوائنٹ آف ویو بھی ہے، میں اس سے بھی متفق ہوں۔ اچھا، اس کی بات کی جو روایات ہمیں ملتی ہیں اور جو بیان کی گئی ہیں اس میں کہ خدا نے اس کشت و خون کی وجہ سے انہیں صفحہ ہستی سے ختم کیا اور ایک نئی نو کو لے کے آیا۔ یہ تیسری نو ہے انسان تیسری نو ہے، جو ان سے پہلے تھے وہ فساد پھیلانے والے تھے، یا اس سے بھی پہلے جو تھے؟ یہ دونوں فساد پھیلا، جس نے فساد کیا اسے روئے زمین سے ختم کیا گیا، جس نے فساد کیا۔ ابلیس کون سی تخلیق میں سے، پہلی والی میں سے یا دوسری والی میں سے؟ ابلیس دوسری والی تخلیق میں سے، اور یہ جنات میں سے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، اس میں بھی اختلاف ہے۔ اچھا، بعض مورخین نے جنات کو پہلی تخلیق کا ہے، بعض نے دوسری کا۔ ٹھیک، لیکن ان کی موجودگی تو مسلم ہے، چونکہ ہمارے کلام پاک میں تھوڑا سا بتا۔ اب یہ کہ انہیں ایلیمینیٹ کیا گیا جنہوں نے فساد کیا، جنہوں نے خونریزی کی، انہیں ایلیمینیٹ کیا گیا، لیکن ہر معاشرے میں اچھے اور برے دونوں کردار ہمیشہ رہا کرتے ہیں، اور یہ ناانصافی ہے کہ ہر ایک کے ساتھ ایک سا سلوک کرتے ہیں۔ اسی لیے اردو کا محاورہ کہ گدھے گھوڑے ایک لاٹھی سے نہیں آگے جاتے۔
تو جو ان میں وہ لوگ تھے جو شر پسند نہیں تھے، جو دہشت گرد نہیں تھے، جو خون ریزی نہیں کرتے تھے، ٹھیک ہے. انہیں خدا نے چونکہ ایک نئی نو کو اس روئے زمین پہ آباد کرنا تھا، ان کے لیے ہوا کہ انہیں نظروں سے پوشیدہ کر دیا. سوری آپ سے بات کاٹ کے ایک چیز پوچھوں گی. یہ جو تیسری مخلوق آئی جس کو آپ انسان کہہ رہے ہیں، آپ پلیز ابھی میں پوچھوں گی آپ سے، اس تیسری مخلوق کا جو مینوفیکچرنگ جو مٹیریل تھا وہ بھی ڈفرینٹ تھا نا، وہ آگ سے بنائی گئی تھی وہ مخلوق، تو یہ مٹی سے تخلیق کی گئی، یہ بھی فرق تھا نا ایک بہت بڑا. بس یہ کنفرم کرنا چاہتا ہوں. اچھا، انسانی وجود میں وہ جو آپ نے بات کی، وہ اس میں وہ چاروں عناصر، مین اس کا مٹی ہے، لیکن اس میں آگ، پانی، ہوا، ساری سب چیزیں شامل ہے. جی. اچھا، انہیں کہا گیا، یہ ہمیں اگر اسلام کی ہم تعلیمات دیکھیں اس میں بھی بتایا گیا ہمیں کہ انہیں پوشیدہ کر دیا اور انہیں ویرانوں میں اور پہاڑوں میں اور جنگلوں میں ان کا مسکن، آسمانوں پر بھی بھیج دیا گیا تھا. نہیں مت آسمانوں میں نہیں، ان کا مسکن، میں جنات کی بات کر رہا ہوں. جی میں بالکل، آپ جنات، ان کا مسکن وہاں قرار دے دیا گیا. اچھا. تاکہ وہ نظر نہ آئے. اور اچھا، اسی چیز کو آپ اگر آگے دیکھیں تو قرآن میں بھی کہا کہ جب انسان کو خلق کیا، اس آدم کو خلق کیا، تو فرشتوں نے بھی یہ کہا کہ تو اسے پیدا کرے گا، اسے خلیفہ بنائے گا جو خون ریزی کرتا ہے. اچھا. اب وہ خون ریزی چونکہ وہ 9 پہلے 2 گزر چکی تھی، ایک پہلو اس کا یہ بھی ہے، تو اسی کے نسبت سے، اسی کی مناسبت سے انہوں نے. اچھا، چونکہ ابلیس انتہائی عبادت گزار تھا جب تک. اچھا، اور اسی لیے قانون الہی ہے کہ جب تک جرم صادر نہ ہو سزا نہیں دی جا سکتی. اسی لیے اسے اٹھا کے، جس طرح عبد صاحب نے کہا کہ ہر چپے چپے پہ اس نے سجدہ کیا، کوئی روئے زمین کا خطہ ایسا نہیں ہے جہاں اسے سجدہ نہ. اور اسی نیکی کی وجہ سے اسے دنیا، اس زمین کی حکومت بھی دی گئی. جناب، خیر وہ ساری چیزیں ایلیمینیٹ ہوئی، اور اس کے بعد جو ہے وہ انسان اس زمین پہ آیا، جو کہ روایات سے یہ ہوتا ہے کہ اس کے بعد کوئی نو نہیں آئے گی، اس کے بعد قیامت آئے گی. اگر ہم اپنے بلیف کو دیکھیں اسلام، شیطان کو اٹھا لیا گیا، وہ فرشتوں میں اسے جگہ دی، بلکہ بہت سے فرشتوں کے ایک گروپ کا اسے سردار بنا دیا گیا، اتنی فضیلت دی گئی. اور لیکن خدا یہ کہہ رہا ہے کہ قرآن کی آیت ہے جس کا ترجمہ اور مفہوم یہ نکلتا ہے کہ ہم نے جب کہا کہ سجدہ کر اور اس نے انکار کیا، اور وہ تو تھا ہی کافرین میں، تھا ہی انکار کرنے والوں میں. خدا جانتا تھا، خدا کے علم غیب پہ تو کسی کو اعتراض یا شک نہیں. بتانا چاہتا تھا اپنی اس مخلوق کو جس کو اس نے اشرف المخلوقات کہا. جی ٹھیک ہے. تو اور اس میں ایک چیز اور جو میں تھوڑی سی وضاحت کر دوں کہ دنیا کے قدیم ترین مذاہب کا اگر ذکر کیا جائے تو سب سے قدیم مذہب میرے نظر میں، اور یہ حقیقت بھی ہے، وہ اسلام. اسلام سے قدیم کوئی مذہب نہیں. یہ ازر قرآن، ازر حدیث. جب اس روئے زمین پہ پہلا انسان آیا، اس کا مذہب بھی جو قبول کیا جا سکتا تھا وہ اسلام تھا. اس کی شریعتیں بدلتی رہیں، اس کے قوانین بدلتے رہے، بدلتے بھی نہیں رہے، ان میں بتدریج جدیدیت اور اضافہ بہتری کی طرف، یعنی ان کے انسان کی ضروریات کے تحت اس میں اضافہ اور بہتری آتی گئی. اور ایک دن یہ ہوا کہ جب سب چیزیں ہوئیں تو خدا نے کہہ دیا کہ آج ہم نے دین مکمل کر دیا. اچھا مہدی رضا صاحب، یہ اتنی دلچسپ اور اتنی میرے ناظرین کو بھی یہ گفتگو بہت حیرت میں ڈال دے گی. ناظرین جو ہے وہ اس چینل M5 کے نا کیوریوسٹی میں رہیں گے کہ مہدی رضا صاحب جن جو تیسری میں مخلوق اسی بنائی لیے ہے نا وہ بھی نہیں، یہ اس لیے یہ پروگرام میں ابھی ختم نہیں کر رہی یہ حصہ، لیکن ہم ایک دوسرا حصہ جو ہے اس میں اسی
इसी हाँ। मौजू को जारी रखेंगे। जिन्नात और जिन के अलावा जो तीसरी मखलूक थी, हाँ, उस बता पर हम मैं भी बात सकता हूँ, करेंगे। हाँ, लेकिन जाहिर है कि ये खुद ही बताएंगे। नहीं आप बताएंगे। नहीं, आप दोनों को इसलिए बुलाया कि आप एक दूसरे की तस्दीक करें या वो ये चैलेंज बिल्कुल करें। सही कह रहे हैं, चैलेंज हाँ। नहीं कर रहे, क्योंकि हम कोई एक दूसरे के नहीं, बैठे चैलेंज हैं। तो मैं अपने नाजरीन को भी जी, दावत जी। दूंगी कि अगर उनमें से कोई किसी ने बहुत लोग है। दोनों में घुसे होते हैं तो आप दोनों हाँ जी। गुस्से में बाहर ही नहीं आ रहे हैं, न कभी शेयर तो टीवी पे। करें, हमारे से नॉलेज शेयर शेयर करें ताकि हम जी, अपनी नॉलेज शेयर करने से Exactly, इंक्रीज होता है। बिल्कुल। और मैं इसकी तस्दीक जो है वो करता हूँ, जो इन्होंने कहा कि 70 आदम गुजरे, मैं इसको इस हवाले से लूँगा एक सेकंड आसिम रज़ा, हम अपने नाजरीन से थोड़ी सी इजाज़त इसलिए ले लें कि ये गुफ्तगू का ये हिस्सा जो है दूसरे हिस्से में जाने से पहले हम थोड़ा यहीं रोकते हैं इसको। मैं एक चीज़ कंप्लीट करना चाहूँगा अभी, अच्छा, ठीक आपको है, रोके ना ठीक, माजरत के साथ, ठीक है कि 70 आदम का जो सिरा मिलता है ना, जी। जब जैसे हज़रत सुलेमान फ़ारसी अलैहिस्सलाम के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने हजूर से बहुत इल्म लिया और ईमान के 11 दर्जे तक पहुँचे। अच्छा, ठीक है। ठीक है। और एक मौका ऐसा आया जिस पे हज़रत अली ने फरमाया है कि हर शख्स इतना इल्म हासिल कर सकता है जितना वो जज्ब कर सकता है, जितना कंज्यूम कर सकता है। एक एनर्जी होती है हर एक के अंदर। एनर्जी हाँ, जितना वो कंज्यूम कर सकता है ठीक उतना है। वो इल्म हासिल कर ठीक सकता है। है। तो उनको उस वक्त सलमान फारसी को हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा सलमान पास। अच्छा, आपको खदशा था कि इसके आगे ये बढ़े तो कुछ और नहीं, उन्होंने कहा सलमान अब तुम्हारी जज्बियत खत्म हो गई, कंजम्पशन खत्म हो गई, खत्म हो गई, हाँ, यानी कि ईमान के 11वें दर्जे पे पहुंचने वाला साहबी, हाँ, ठीक है, बहुत बड़ी जिसको हजूर कह रहे हैं कि सलमान बस अब तुम्हारी जज्बियत खत्म हो गई और अब तुम्हें आगे इल्म नहीं दिया जा सकता। इस पे अच्छा। सलमान फारसी ने कहा कि शायद हजूर ने देना बंद कर दिया हो। खैर वो उनका मैं फिर किसी मौके बात करूंगा। इतने वो मस्जिद नबवी से बाहर निकलने लगे। अच्छा, बाहर निकल के मस्जिद नबी के अंदर वो थे और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मस्जिद नबी में दाखिल हो रहे थे। अच्छा, ठीक है। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की उस वक्त एज मुबारक जो थी वो 3 या 4 साल थी। अच्छा, इमाम हुसैन ने कहा कि आप बहुत बुझे बुझे से लग रहे हैं आज आपने मुझे गोद में नहीं उठाया, गोद प्यार उठा नहीं के किया। जज्बियत नहीं की और ये और वो। उन्होंने कहा कि मैं इस वजह से गमगीन हूँ कि आज आपके नाना ने कहा है कि अब तुम्हें इल्म नहीं दिया जाएगा, तुम्हारी जज्बियत खत्म हो गई। अच्छा, इमाम हुसैन ने फिर कहा कि फिर क्या ख्याल है, अब आपकी ज़रूरत कम हो गई? ज़रूरत तो महसूस होती है, हाँ, ठीक है ना। लेकिन हुजूर का उन्होंने हुक्म कहा है। हजूर का हुक्म है तो ठीक है। उन्होंने कहा चलो चेक कर लेते हैं। अच्छा, इमाम हुसैन ने कहा कि सलमान तुम्हें पता है जिस आदम की तुम इस वक्त लड़ी में औलाद चल रहे हो इससे पहले 70 आदम होके जा चुके हैं। अच्छा, ये वहाँ से मेहदी रजा काज़मी ने उठाया। जी बहुत से वहाँ से references होंगे क्या? रेफरेंसेस मेरे पास जो रेफरेंस तारीखी कुतुब में है, यकीनन ये references मौजूद यानी कि होंगे। अगर हम चल रहे हैं ना इस वक्त 70 आदम जा चुके हैं। आपने उस ठीक है 70 ना? आदम की वजाहत की है जो वजाहत मेहदी की ने है, की है। ठीक है अच्छा, ना। तो हम 71वें आदम पे चल रहे हैं। तो हम इस गुफ्तगू को जारी रखेंगे, जी, लेकिन दूसरे हिस्से जी में। जी चैनल M5 के जो हमारे ऑडियंस हैं, मैं उनको ये रिक्वेस्ट करूँगी कि इस गुफ्तगू का जो जन्नात का मस्कन और इब्लीस का पहला पाया तख्त मुल्तान है, हम इस पर अगले प्रोग्राम में भी बात करेंगे। और मुझे मालूम है अब आपके अंदर एक इंक्विजिटिवनेस, एक आपके अंदर क्यूरोसिटी, जैसे आपने कहा कि इल्म की प्यास वो प्यास है जो इल्म हासिल करने की जिनकी तमन्ना होती है वो कभी बुझती नहीं। वो जितना पानी आप देंगे वो सैर होता चला जाएगा, लेकिन और प्यास लगती इल्म का चली दरख्त जाएगी। बढ़ता रहे। अगर आपने तो चार्टर्ड अकाउंटेंसी की है और इकोनॉमिक्स भी उसका सब्जेक्ट। इकोनॉमिक्स में जो एक लॉ ऑफ जिसको कहते हैं, पता नहीं, मैं उर्दू में बता दूं, हमारे कानून तकलील इफ़ादा, लॉ ऑफ नेसेसिटी जो है, जी, जी, जी। ठीक है, उसमें भी यही है कि हम समझते हैं हमें प्यास लग रही है, हम एक गिलास पानी पिए तो प्यास बुझ गई। नहीं, कई दफ़ा ये होता है आप एक गिलास पानी पीने के बाद आप कहते हैं नहीं और लेकर आओ। प्यास अगर अंदर मौजूद होती है तो आपका दिल चाहता है कि एक गिलास पानी और। यूटिलिटी, हाँ जी, यूटिलिटी उसी की होगी जिसको ज़रूरत होगी। बिल्कुल बिल्कुल। तो इंशाल्लाह आपसे दूसरे प्रोग्राम में मुलाकात होती है बहुत जल्द।